अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सातों आसमान का सफर कुछ ही सेकंड में कैसे किया और साइंस ने इसे कैसे साबित किया। तो पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक और शेयर जरूर करें। हमारी कायनात इतनी बड़ी है जिसके साइज के बारे में साइंसदान आज भी नहीं जान पाए और शायद कभी भी ना जान पाए। कायनात की सबसे तेज तरीन चीज रोशनी है जो 3 लाख किलोमीटर फी सेकंड की रफ्तार से स्पेस में ट्रैवल करती है, जो बहुत ज्यादा रफ्तार है। जिस तरह हम जमीन पर फासलों की पैमाइश करने के लिए किलोमीटर का इस्तेमाल करते हैं, उसी तरह हम कायनात में डिस्टेंस को मेजर करने के लिए लाइट ईयर का इस्तेमाल करते हैं। एक साल में आप रोशनी की रफ्तार से जितना सफर करेंगे उसे लाइट ईयर कहते हैं। 1 लाइट ईयर 9.7 ट्रिलियन किलोमीटर के बराबर है। ये डिस्टेंस इतना ज्यादा है कि अगर हम 85,000 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से सफर करें तो हमें इतना सफर करने में 25,000 साल लग जाएंगे, जो बहुत ज्यादा डिस्टेंस है। जिससे ये साबित होता है कि रोशनी की रफ्तार बहुत ज्यादा है, लेकिन रोशनी की रफ्तार कायनात के साइज के सामने कुछ भी नहीं है। मिसाल के तौर पर हमारी करीबी गैलेक्सी एंड्रोमेडा जो हमसे 25 लाख लाइट ईयर दूर है, अगर हम रोशनी की रफ्तार से सफर करें तो हमें उस गैलेक्सी तक जाने में 25 लाख साल लग जाएंगे। और साइंसदानों के एक अंदाजे के मुताबिक हमारी कायनात में 2 लाख करोड़ से ज्यादा गैलेक्सीज मौजूद हैं। तो इस हिसाब से अगर हम रोशनी की रफ्तार से भी सफर करें तो हम कभी भी कायनात से बाहर नहीं जा सकते। और ये सभी गैलेक्सीज पूरी कायनात के 0.0000001% हिस्से में मौजूद है। इस हिस्से से बाहर कितनी गैलेक्सीज हैं अभी साइंसदानों को नहीं पता। और साइंसदानों का कहना है कि हमारी कायनात जैसी अरबों खरबों और कायनात मौजूद हैं जिन्हें मल्टीवर्स का नाम दिया गया है। और कुरान पाक में भी 7 आसमानों का जिक्र किया गया है, जिनमें हर आसमान पहले से बहुत ज्यादा बड़ा है। और हमें नहीं पता कि हमारी कायनात ही पहला आसमान है या फिर कायनात पहले आसमान का सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा है जिसके सामने रोशनी की रफ्तार कुछ भी नहीं है। यानी हम रोशनी की रफ्तार से कभी भी अपनी कायनात से बाहर नहीं जा सकते। ये बात आप जान लें कि रोशनी की रफ्तार के लिए किसी भी चीज का मास ना होने के बराबर होना चाहिए। हम इंसान अगर इस रफ्तार से सफर करें तो हमारा जिस्म रेजा रेजा हो जाएगा। रोशनी की रफ्तार के लिए बहुत कम मास की जरूरत होती है, उसके बाद ही हम रोशनी की रफ्तार से ट्रैवल कर सकते हैं। लेकिन ये बात आप जान लें कि ये कायनात अल्लाह की बनाई हुई है। अल्लाह ताला जो चाहे वो कर सकते हैं। मैं बात कर रहा हूँ वाक़या मिराज की, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 आसमान को पार करके अर्श पर अल्लाह ताला से मुलाकात की थी। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन पर वापस आए तो ऐसा लगा जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गए हुए कुछ ही सेकंड हुए हैं और कुछ ही सेकंड बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं। आखिर ये सब कैसे हुआ? क्या सच में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टाइम ट्रैवल किया था? दोस्तों, वाक़या मिराज हिजरत से 1 साल पहले पेश आया था। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 52 साल थी। 27 रजब की शाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा में सो रहे थे। अचानक जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए, आपको जगाया और एक सफेद जानवर आपको सवारी के लिए पेश किया। ये जानवर बिजली की रफ्तार से चलता है, इसलिए इसे बुराक कहा गया, जिसकी स्पीड के बारे में हम आगे बात करेंगे। बुराक पर सवार होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दस पहुंचे। हैकल सुलेमानी में हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक पैदा होने वाले तमाम अंबिया कराम वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंतजर थे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमामत के लिए आगे बढ़ाया। आपकी इमामत में तमाम अंबिया कराम ने नमाज अदा की। नमाज से फारिग होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राइल अलैहिस्सलाम के हमरा पहले आसमान पर तशरीफ लाए। वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हुई। इनके लेफ्ट और राइट साइड पर बहुत सारे लोग थे। आदम अलैहिस्सलाम जब दाएं जानब देखते तो खुश हो जाते और जब बाएं जानब देखते तो रोने लगते, क्योंकि सीधी जानब नेक लोग थे और बाएं जानब बुरे लोग। आसमानों के उस सफर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ लोगों को मुख्तलिफ हालतों में देखा, जिनमें किसी यतीम का हक मानने वाले से लेकर ग़ीबत करने वाले, कत्ल और फसाद करने वाले सब लोग शामिल थे, जिनमें हर कोई मुख्तलिफ सजाओं की हालत में था। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे आसमान पर तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हजरत यहिया और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से हुई। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दरख्त को देखा जिस पर बेशुमार पत्ते थे, जिसके सामने मौत का फरिश्ता हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम खड़े थे। जब दुनिया में एक इंसान पैदा होता है तो इस दरख्त पर एक पत्ता नमूदार होता है, और जब किसी की मौत होती है तो इस दरख्त से एक पत्ता मुरझा कर गिर जाता है।
اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیسرے آسمان میں داخل ہوئے جس کا دروازہ سفید موتی سے بنا تھا۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہزاروں فرشتوں کو دیکھا جو سجدے کی حالت میں تھے، اور یہ فرشتے ہمیشہ سجدے کی حالت میں ہوتے ہیں۔ وہاں سے آگے جا کر آپ کی ملاقات حضرت یوسف علیہ السلام سے ہوئی۔ پھر آگے جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور دروازہ دیکھا جس کو کھولنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری دوزخ کا نظارہ کروایا گیا جو بہت ہی خوفناک منظر تھا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چوتھے آسمان پر تشریف لائے۔ چوتھے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار پھر سے لاکھوں فرشتوں کو دیکھا جو عبادت کر رہے تھے، اور اسی آسمان پر حضرت ادریس اور حضرت نوح علیہ السلام نے آپ کا استقبال کیا۔ چوتھے آسمان کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانچویں آسمان پر تشریف لائے جو سرخ سونے سے بنا ہے۔ یہاں پر آپ کی ملاقات حضرت ہارون علیہ السلام سے ہوئی، جس کے بعد چھٹے آسمان کا دروازہ آپ کے لیے کھولا گیا۔ اس آسمان پر 6 لاکھ فرشتے اللہ کی عبادت کر رہے تھے، اور اس آسمان پر آپ کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ اس ملاقات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم 7ویں آسمان کے دروازے سے داخل ہوئے۔ یہاں پر آپ نے ان فرشتوں کو دیکھا جو باقی تمام فرشتوں سے بڑے تھے، جو نامعلوم زبان میں ایک دوسرے سے بات کر رہے تھے۔ اس آسمان پر زمین پر موجود خانہ کعبہ کے اوپر بیت المعمور فرشتوں کا قبلہ ہے۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑے فرشتے کو دیکھا جو حضرت اسرافیل علیہ السلام تھے، اور جب قیامت کا وقت آئے گا تو اللہ تعالیٰ حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دیں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بزرگ انسان کو دیکھا جن کے ارد گرد بچے کھیل رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سلام پیش کیا۔ اس کے بعد آپ سدرۃ المنتہا پر پہنچے۔ یہ 7واں آسمان اور اللہ کے عرش کے درمیان ایک حد ہے، اس سے آگے کوئی بھی مخلوق نہیں جا پاتی۔ یہ وہ جگہ ہے یہاں پر زمین سے اوپر جانے والی اور اوپر سے نیچے آنے والی ساری چیزیں رک جاتی ہیں۔ اس سے آگے عالم الغیب ہے جس کا علم نہ کسی فرشتے کو ہے اور نہ کسی رسول کو۔ اس مقام پر جنت الماوا ہے جس کا ذکر سورہ النجم میں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں داخل ہوئے۔ جنت میں کچھ وقت گزارنے کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام سدرۃ المنتہا سے آگے ایک مقام پر رک گئے۔ اگر اس مقام سے پال برابر بھی آگے بڑھتے تو جل کر خاک ہو جاتے۔ وہاں سے آپ اکیلے ہی آگے بڑھے۔ تھوڑا آگے جا کر آپ کو قلم کے لکھنے کی آواز سنائی دی۔ پھر وہاں سے تھوڑا آگے جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد ایک نور پھیل گیا، اور یہاں پر آپ نے اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا۔ یہاں پر آپ کا سفر ختم ہوا، اور جب آپ کو زمین پر واپس اتارا گیا تو آپ نے اپنے بستر کو اسی طرح محسوس کیا جس طرح آپ اسے چھوڑ کر گئے تھے، جیسے کہ وہ سفر ایک لمحے میں طے ہوا ہو۔ لیکن اللہ کی اتنی بڑی کائنات اور 7واں آسمان کا سفر کچھ ہی سیکنڈ میں کیسے ہو سکتا ہے؟ یہاں روشنی کی رفتار بھی بہت کم ہے۔ کیا واقعی میں اللہ تعالیٰ نے وقت کو روک دیا تھا؟ تو میں آپ کو بتا دوں، آئنسٹائن کی تھیوری کے مطابق اگر ہم روشنی کی رفتار سے سفر کرتے ہیں تو ہم ٹائم ٹریول کر سکتے ہیں، یعنی ہم پر وقت تھم جائے گا۔ جس طرح زمین پر وقت کام کرتا ہے، روشنی کی رفتار سے سفر کرنے پر وقت اسی طرح کام نہیں کرے گا بلکہ سلو ہو جائے گا۔ اور آج کی سائنس بھی اسے ثابت کرتی ہے کہ اگر ہمیں ٹائم ٹریول کرنا ہے تو ہمیں روشنی کی رفتار کی ضرورت ہوگی، جو اس وقت پاسبل نہیں ہے۔ اور یہ بات بھی حدیث سے ثابت ہے کہ معراج کے لیے براق کو بھیجا گیا۔ عربی میں براق برق کی جمع ہے جس کا شمار 3 کے اعداد پر کیا جاتا ہے۔ برق کا مطلب روشنی ہے، یعنی روشنی کی رفتار جس کی سپیڈ 3 لاکھ کلومیٹر فی سیکنڈ ہے۔ اور اگر براق کو 3 برق مان لیا جائے تو اس براق کی سپیڈ 9 لاکھ کلومیٹر فی سیکنڈ ہوگی، یعنی اس براق نے 1 سیکنڈ میں 9 لاکھ کلومیٹر کا سفر طے کیا تھا، جو روشنی کی رفتار سے 3 گنا زیادہ ہے۔ آئنسٹائن کی تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق اگر آپ کی سپیڈ روشنی جتنی ہوگی تب آپ ٹائم ٹریول کر سکتے ہیں، لیکن اس براق کی سپیڈ تو 9 لاکھ کلومیٹر فی سیکنڈ تھی، تو آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ کیا ہوا ہوگا۔ یعنی